नाज़रीन, अब आया है ऊंट पहाड़ के नीचे। पीडीएम तो जा ही रही है, लेकिन जाते जाते इनके साथ अब जो हो रहा है या होने वाला है वो सियासी तारीख में एक खास बाब का मुकाम रखते हैं। कहा जाता है कि ये वाहिद हुकूमत है जिसमें अदलिया ने गुलामी का तोक पहनने से साफ इनकार किया और इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करते हुए हुक्मरानों को टफ टाइम दिया। अब चूंकि शहबाज सरकार की रुखसी का वक्त करीब आ रहा है तो अदलिया ने भी अपने ओहदाफ मुकर्रर कर लिए हैं। दोस्तों, आज की ये वीडियो भी इसी हवाले से है। इस वीडियो में अदलिया की जानब से हुकूमत के खिलाफ जो फैसले किए जा रहे हैं और खान साहब को जो रिलीफ मिल रहे हैं, इन पर रोशनी डाली जाएगी। साथ ही साथ ये खबरें भी गोशे गुजार करेंगे कि पंजाब और KPK में नई इंतखाबात ना करवा कर हुकूमत ने जो गलती की थी, इसका खुमियाजा इनको जाते जाते भुगतना पड़ेगा और अदलिया की जानब से इसकी तैयारी भी कर ली गई है। वो तैयारी क्या है, आगे चल के इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही ये सवालात भी डिस्कस करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने किस मामले में हुकूमत को जकड़ लिया। पंजाब और KPK में बरवक्त इलेक्शन ना करवाकर हुकूमत ने अपने लिए किस मुश्किलात को बुलावा दिया है। क्या इमरान खान ही मुल्क के अगले वज़ीर-ए-आज़म होंगे? बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में इन दिनों एक तूफान का समा है। कभी PDM का पलड़ा भारी लगता है तो कभी खान साहब बाजी ले जाते हैं। कभी अदलिया हुकूमत को आड़े हाथों लेती है तो कभी हुकूमत अदलिया के इख्तियारात में कमी के लिए हाथ पांव मारती है। लेकिन इन सब में जो एक पहलू काबिल गौर है वो ये है कि अब हुकूमत तो अलविदा कहने की तैयारियां कर रही है, जिसके बाद निगरान सेटअप आएगा और 3 माह बाद नए इंतखाबात होंगे। इस सारे सिनेरियो में अदालत ने अचानक पंजाब और KPK में इलेक्शन ना करवाने के मामले को क्यों उठाया है? क्या ये सब ताकतवरों की कोई प्लानिंग्स है? क्या हुकूमत पर कोई बड़ी आफत टूटने वाली है? इमरान खान दोबारा वज़ीर-ए-आज़म होंगे? ये दावा किस बड़ी सियासी शख्सियत की जानब से किया गया? सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि फौज के सुप्रीम कमांडर का खौफनाक यू टर्न, इमरान खान को धोखा दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत के परखचे उड़ा दिए। खुदा हाफिज शहबाज शरीफ, इमरान खान ने बदला ले लिया। आइन के मुहाफिज डट गए। इलेक्शन कब होंगे? बड़ा फैसला हो गया। इमरान खान ने बड़े मियाँ के बाद छोटे मियाँ की नाअहली पर काम शुरू कर दिया। तहरीक इंसाफ की मुल्क भर में जश्न की तैयारियां, जाती उम्रा में सोग का समा। हुकूमत को अब कौन सा सरप्राइज देने वाले हैं? इलेक्शन में रुकावट कौन बन रहा है? तहलका खेज इंकशाफात सामने आ गए। इलेक्शन नहीं होने देंगे, हुकूमत के बैकडोर मुआहिदे बेनकाब हो गए। नाज़रीन, इमरान खान के हक में एक और ऐसा फैसला हो गया है जिसने PDM पर बिजलियां गिरा दी हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अब की बार भी शहबाज सरकार को ऐसा मजा चखा दिया है कि आइंदा कोई भी सियासी जमात अदलिया पर हमले से पहले कई बार सोचेगी। वो फैसला क्या है, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने 3 बिलों की मंजूरी दे दी है। सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने इलेक्शंस दूसरी तरमीम बिल 2023 की मंजूरी दी, जिसका मकसद इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम करना है। इसके अलावा सदर ममलिकत ने पाकिस्तान सॉवरन वेल्थ फंड बिल 2023 की भी मंजूरी दी, जिसका मकसद पाकिस्तान सॉवरन वेल्थ फंड्स का क़याम है। जबकि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी बिल 2023 की भी मंजूरी दी। इस बिल का मकसद एयरपोर्ट्स खिदमात में बेहतरी के लिए पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी का क़याम है। सदर ममलिकत ने तीनों बिलों की मंजूरी आइन के आर्टिकल 75 के तहत दी। दूसरी जानब सेनेट ने प्रेस, न्यूज़पेपर, न्यूज एजेंसीज एंड बुक्स रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल मंजूर कर लिया, जबकि गन्स एंड कंट्री क्लब इस्लामाबाद के क़याम का बिल भी सेनेट ने मंजूर कर लिया। उधर पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने और सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर को वोट डालने पर PTI ने आज अरकान असम्बली सिंध को पार्टी से निकाल दिया। अपोजिशन लीडर को वोट डालने पर बिलाल गफ्फार, करीम बख्श गोबोल समेत मोहम्मद अली अज़हर, मोहम्मद अमारी, राबिया अजफर को पार्टी से बर्खास्त किया गया। इनके अलावा पार्टी से निकाले जाने वाले 8 अरकान असम्बली सिंध में सचल आनंद लखवानी, सैयद इमरान अली शाह और संजय गंगवानी शामिल हैं। तमाम अरकान की बुनियादी रुकनीत खत्म कर दी गई है। वाज़ेह है कि इससे कबल अरकान सिंध असम्बली को शोकास नोटिस जारी किया गया था, ताहम मुकर्रर मुद्दत में तसली बख्श जवाब न देने पर बुनियादी रुकनीत खत्म की गई। सेक्रेटरी जनरल PTI उमर अयूब के दस्तखत से बरतरफी के नोटिस भी जारी कर दिए गए। नाज़रीन, जो इतलात मौसूल हुई हैं उसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन इल्तिवा केस में हुकूमत के मौक़िफ़ को रद्द करते हुए एक ऐसा फैसला कर लिया है जिससे न सिर्फ इमरान खान की हुकूमत बहाल होने वाली है, बल्कि PDM का भी मुल्क से सफाया होने वाला है। जबकि इतलात ये भी हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में 14 मई को इंतखाबात करवाने के केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट का 25 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जस्टिस मुनीब अख्तर ने तहरीर किया है, जिसमें कहा गया है कि इंतखाबात करवाना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार नहीं। जिम्मेदारी है। इंतखाबात करवाना आर्टिकल 218/3 के तहत इलेक्शन कमीशन की बुनियादी जिम्मेदारी है।
فیصلے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے بتایا کہ پنجاب انتخابات کے لیے سیکیورٹی ہے اور نہ فنڈز ہیں۔ عوام، سیاسی جماعتوں اور الیکٹوریٹس کے لیے انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ انتخابات صرف درخواست گزاروں کا نہیں بلکہ کے پی کے اور پنجاب کے عوام کا دیرینہ مطالبہ ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کسی طور انتخابات کی تاریخ کو از خود آگے نہیں بڑھا سکتا۔ الیکشن کمیشن اس سوال کا تسلی بخش جواب نہیں دے سکا کہ انتخابات کی تاریخ کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے یا نہیں۔ الیکشن کمیشن کا فرض نہ صرف انتخابات بلکہ ان کا منصفانہ اور شفاف انعقاد بھی یقینی بنانا ہے۔ عدالتی فیصلے میں لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن انتخابات کروانے کا ماسٹر نہیں بلکہ وہ آئینی عضو یا ادارہ ہے۔ الیکشن کمیشن اپنی ایک آئینی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے دوسری ذمہ داری نظر انداز نہیں کر سکتا۔ آئین ڈیوٹی اور پاور میں فرق کو واضح کرتا ہے۔ آئین الیکشن کمیشن کو انتخابات سے متعلق تمام معاملات میں مداخلت کی اجازت نہیں دیتا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ کیا وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ اسمبلیاں تحلیل کرنے سے پہلے بھی الیکشن کمیشن سے اجازت لیں۔ الیکشن کمیشن کو فنڈز اور سیکیورٹی کے عدم فراہمی پر عدالت میں آئینی درخواست دائر کرنی چاہیے تھی۔ ناظرین، دوسری جانب استحکام پاکستان پارٹی نے ملک بھر میں بھرپور سیاسی سرگرمیاں شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لاہور میں استحکام پاکستان پارٹی کی مرکزی قیادت کا اجلاس جہانگیر ترین اور عبدالعلیم خان کی زیر صدارت ہوا، جس میں بھرپور سیاسی سرگرمیاں شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا، جبکہ اجلاس میں مختلف رہنماؤں کو اہم ٹاسک بھی سونپے گئے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین نے کہا کہ ملک کو استحکام دلانا ہم سب کی قومی ذمہ داری ہے۔ اس موقع پر علیم خان کا کہنا تھا کہ ملک کو سیاسی لحاظ سے مضبوط اور مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر نے وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کے بیان پر رد عمل دے دیا۔ اسد عمر نے کہا کہ نواز شریف کو آئندہ الیکشن میں اسلام آباد کے کسی بھی حلقے سے تحریک انصاف کے خلاف الیکشن لڑوا لیں، پتہ چل جائے گا کہ اسلام آباد میں لوگ انہیں کیا سمجھتے ہیں۔ ایک بیان میں اسد عمر نے کہا کہ مریم اورنگزیب کا پی ٹی آئی دور حکومت میں حلقے کے لیے صرف ایک ہینڈ پمپ لگانے کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ تحریک انصاف کے دور میں ان کے حلقے میں نئے کالجز، بنیادی صحت کے مراکز، سڑکوں کی توسیع، گلیوں اور سیوریج کے کروڑوں روپے کے منصوبوں پر کام کیا گیا۔ کسی طور انتخابات کی تاریخ کو از خود آگے نہیں بڑھا سکتا۔ الیکشن کمیشن اس سوال کا تسلی بخش جواب نہیں دے سکا کہ انتخابات کی تاریخ کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے یا نہیں۔ الیکشن کمیشن کا فرض نہ صرف انتخابات بلکہ ان کا منصفانہ اور شفاف انعقاد بھی یقینی بنانا ہے۔ عدالتی فیصلے میں لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن انتخابات کروانے کا ماسٹر نہیں بلکہ وہ آئینی عضو یا ادارہ ہے۔ الیکشن کمیشن اپنی ایک آئینی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے دوسری ذمہ داری نظر انداز نہیں کر سکتا۔ آئین ڈیوٹی اور پاور میں فرق کو واضح کرتا ہے۔ آئین الیکشن کمیشن کو انتخابات سے متعلق تمام معاملات میں مداخلت کی اجازت نہیں دیتا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ کیا وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ اسمبلیاں تحلیل کرنے سے پہلے بھی الیکشن کمیشن سے اجازت لیں۔ الیکشن کمیشن کو فنڈز اور سیکیورٹی کے عدم فراہمی پر عدالت میں آئینی درخواست دائر کرنی چاہیے تھی۔ ناظرین، دوسری جانب استحکام پاکستان پارٹی نے ملک بھر میں بھرپور سیاسی سرگرمیاں شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لاہور میں استحکام پاکستان پارٹی کی مرکزی قیادت کا اجلاس جہانگیر ترین اور عبدالعلیم خان کی زیر صدارت ہوا، جس میں بھرپور سیاسی سرگرمیاں شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا، جبکہ اجلاس میں مختلف رہنماؤں کو اہم ٹاسک بھی سونپے گئے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین نے کہا کہ ملک کو استحکام دلانا ہم سب کی قومی ذمہ داری ہے۔ اس موقع پر علیم خان کا کہنا تھا کہ ملک کو سیاسی لحاظ سے مضبوط اور مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر نے وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کے بیان پر رد عمل دے دیا۔ اسد عمر نے کہا کہ نواز شریف کو آئندہ الیکشن میں اسلام آباد کے کسی بھی حلقے سے تحریک انصاف کے خلاف الیکشن لڑوا لیں، پتہ چل جائے گا کہ اسلام آباد میں لوگ انہیں کیا سمجھتے ہیں۔ ایک بیان میں اسد عمر نے کہا کہ مریم اورنگزیب کا پی ٹی آئی دور حکومت میں حلقے کے لیے صرف ایک ہینڈ پمپ لگانے کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ تحریک انصاف کے دور میں ان کے حلقے میں نئے کالجز، بنیادی صحت کے مراکز، سڑکوں کی توسیع، گلیوں اور سیوریج کے کروڑوں روپے کے منصوبوں پر کام کیا گیا۔